अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज जनवरी 2025 की 6 तारीख है, पीर का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:15 बज चुके हैं और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर यह है कि सिस्टम यानी निज़ाम 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब के सामने लंबा लेट चुका है। पेशकश, ऑफरें, गारंटियां, डील की बातें, लेकिन जवाब में क्या मिल रहा है? एब्सोल्युटली नॉट। आज भी इमरान खान ने बोल दिया कि अल कादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस का फैसला कल नहीं आज सुनाया जाए, जो सजा कल देनी है वो आज दी जाए। यानी डट कर सजा सुनने को तैयार है, लेकिन निजाम को जाने नहीं दे रहा, सिस्टम को एनआरओ नहीं दे रहा। उसकी तफसीलात क्या है, उसकी डिटेल्स क्या है, मैंने शेयर करनी है। फिर इमरान खान साहब ने आज अडियाला जेल के अंदर स्पेशल गुफ्तगू की है, उसके कुछ पॉइंटर्स आप तक पहुंच चुके होंगे, कुछ मेरे पास आए हुए हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा। ये जो अल कादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस है, इसको लिंगर ऑन करने की जरूरत क्यों पेश आई है? आपको लगता है कि ये वैसे ही रखा हुआ है, मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त होगी तो ये खत्म हो जाएगा या इसमें सजा सुना दी जाएगी? ये दरअसल एक बार्गेनिंग किस्म की कोई टूल है कि इसके ऊपर बार्गेन करना है कि अगर ये कर लिया तो ये हो जाएगा और ये कर लिया तो ये नहीं होगा। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। आज मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने एक कोट ट्वीट किया है, अंग्रेजी में किया है, और मेरिट पे सीखी जाने वाली अंग्रेजी पे जो ट्वीट होता है उसकी तो क्या ही बातें हैं भाई। उसकी तफसीलात क्या है वो शेयर करूंगा। इसलिए कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका और हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से वहां पर रह सकता है। टॉप स्टोरी ऑफ द डे, इमरान खान साहब से गारंटी मांगी जा रही है। गारंटी किसी भी तरीके से मांगी जा रही है कि आपने बाहर आकर निजाम के साथ कोई खिलवाड़ नहीं करना है। और इमरान खान साहब वहां पर तमाम तर ऑफर्स, डील की पेशकशों, एनआरओ के लिए की जाने वाली पेशकशों के बावजूद एक ही बात दोहरा रहे हैं, और वो बात है एब्सोल्युटली नॉट। आज इमरान खान साहब ने मीडिया से, वोकला से, नुमाइंदों से क्या बातचीत की, उसके कुछ पॉइंटर्स हैं वो मैं शेयर करना चाहता हूं। इमरान खान साहब फरमाते हैं कि मैंने अपनी जिंदगी में पाकिस्तान में नाफिज किए गए तमाम मार्शल लॉ यानी अयूब खान, याहिया खान, ज़ियाउल हक और मुशर्रफ का मार्शल लॉ देखा है। याहिया खान और ज़ियाउल हक का मार्शल लॉ पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन मार्शल लॉ था, जिसमें जमहूरियत को बिल्कुल रौंद दिया गया। मुशर्रफ इस हवाले से कदले लिबरल था। जो कुछ आज मुल्क में जमहूरियत के नाम पर हो रहा है, उसका मवाजना सिर्फ और सिर्फ याहिया खान के मार्शल लॉ से किया जा सकता है। मार्शल लॉ में सबसे पहले जमहूरियत, आज़ाद अदलिया, फिर आज़ाद मीडिया, इन तीनों का गला घोंटा जाता है ताकि आमिर की गलत कारियों पर कोई भी आवाज बुलंद ना कर सके। आज़ाद मीडिया चूंकि तनकीद करता है इसलिए उसकी आवाज बंद की जाती है। अदलिया क्योंकि गलत फैसलों पर एक्शन लेने का हक रखती है इसलिए उसके अख्तियारात को भी सल्ब किया जाता है। आज इस जमहूरियत की आड़ में नाफिज इस मार्शल लॉ में ये तमाम फस्ताई हरबे बदरजाए अतम मौजूद है। इमरान खान साहब के कोट एंड कोट जुमले हैं जो मीडिया और वोकला से उन्होंने बात की। फिर वो कहते हैं ये कैसी जमहूरियत है जिसमें पाकिस्तान की सबसे मकबूल और बड़ी पार्टी के चेयरमैन का नाम तक मीडिया पर लेने पर पाबंदी है। सर अब लेना शुरू कर दिया है आहिस्ता आहिस्ता, जब से आप मुज़ाकरात की टेबल पर आपकी मरकजी क़यादत आई है उसके बाद से आहिस्ता आहिस्ता नाम, अब तो इमरान खान साहब कहते हैं। तस्वीर का मुझे नहीं पता चल रही है नहीं चल रही, मैं वैसे टीवी देखता ही नहीं, 2 साल से मैं टीवी देख ही नहीं रहा। नफरत हो गई है, अब पाकिस्तान के चौमी मीडिया से नफरत हो गई। आगे जी, जैसे हुमूदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट के जरिए, इमरान खान कहते हैं जैसे हुमूदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट के जरिए वाज़ेह हुआ था कि याहिया खान ने अपनी ताकत और इक़्तिदार की खातिर मुल्क के निज़ाम को तहस नहस किया, वही काम आज भी किया जा रहा है। इमरान खान साहब कहते हैं फॉर्म 47 की बोगस और फ्रॉड हुकूमत को बचाने के लिए तहरीक इंसाफ को मुसलसल कुचला जा रहा है और मुल्क में जमहूरियत, कानून की हुक्मरानी और अदलिया की आज़ादी का जनाजा निकाल दिया गया है। इमरान खान साहब के जुमले हैं जी। वो कहते हैं शहबाज शरीफ सिर्फ और सिर्फ एक बड़े की कठपुतली और अर्दली है, इससे ज्यादा ताकत वज़ीर आज़म तो मुशर्रफ दौर में शौकत अजीज हुआ करता था, ताकतवर वज़ीर आज़म, क्योंकि कम अज कम इंतखाबात में इस सतह की धांधली नहीं की गई थी जैसी फरवरी 2024 में की गई। ये इमरान खान साहब कहते हैं धांधली की पैदावार फॉर्म 47 के सहारे पर खड़ा नाजायज लेकिन नातमा टोला दरअसल हुकूमत के नाम पर एक धब्बा है, सरकार के नाम के ऊपर एक धब्बा है, इमरान खान साहब कहते हैं। फिर कहते हैं अल कादिर ट्रस्ट का फैसला सिर्फ और सिर्फ पिछले केसेस की तरह मेरे ऊपर दबाव बढ़ाने के लिए। मैंने आपको पहले भी ये कह दिया था, ये बात मैं आपको पहले से कह रहा हूं, 2-1 महीने पहले से, कि ये सिर्फ प्रेशर, जैसे जैसे वक्त करीब आता जाएगा ये प्रेशर बढ़ता जाएगा।
پھر جیسے ہی وہ ایک پوائنٹ آف ٹائم ہے 20 جنوری، اس کے بعد چیزیں کلیئر ہونا شروع ہو گئی ہیں. اب کیا ہونے لگا ہے. تو خان صاحب کیا کہتے ہیں، القادر ٹرسٹ کا فیصلہ صرف اور صرف پچھلے کیسز کی طرح میرے اوپر دباؤ ڈالنے کے لیے لٹکایا جا رہا ہے، مگر میں مطالبہ کرتا ہوں یہ فیصلہ فوری طور پر جاری کیا جائے، کیونکہ جیسے پہلے عدت کیس اور سائفر کیس میں آپ کا منہ کالا ہوا، اب بھی وہی ہوگا. اسے کہتے ہیں لیڈر بیٹھا جیل میں ہے، ڈٹا ہوا ہے. میں بار بار کہتا ہوں نا، ڈنکے کی چوٹ پر واپس آ رہا ہے. ڈنکے کی چوٹ پر کہہ رہا ہے دو مجھے سزا سنانی ہے، سناؤ. میرے ڈنکے کے اوپر بڑے لوگوں کو بڑا اعتراض ہے، بڑی آگ لگتی ہے، لیکن آج پھر میں نے ٹویٹ داغ دی ڈنکے کی چوٹ پر. ظاہر ہے ہم ریالٹی اور جمہور کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے. کون کھڑا ہوگا بھائی؟ ہم ہی ہیں، ہم ہی کھڑے ہوں گے، اور ہم کھڑے ہیں. پھر اور کہتے ہیں القادر کیس بالکل ایک بوگس کیس ہے جس میں دور دور تک کوئی میرٹ نہیں ہے. میں نے کوئی بلاول ہاؤس نہیں بنوایا، بلکہ ایک دور دراز دیہات میں قوم کے بچوں کے مستقبل کی خاطر ایک فلاحی ادارہ قائم کیا، جس سے مجھے 1 روپے کا فائدہ نہیں ہوا اور نہ ہوتا ہے. القادر ٹرسٹ یونیورسٹی بھی شوکت خانم اور نمل یونیورسٹی کی طرح ایک عوامی مدد سے چلنے والا فلاحی ادارہ ہے. ویری رائٹ. میں واضح طور پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نواز شریف اور زرداری کی طرح NRO نہیں لوں گا اور عدالتوں سے اپنے کیسز ختم کرواؤں گا، اور یہی ہوگا. میں آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں، ون ون فارمولا یہی ہوگا کہ خان صاحب عدالتوں کے ذریعے تمام تر قانونی پیرائے کو مد نظر رکھتے ہوئے ریلیف پائیں گے، اور ادھر سے سرکار کی تو کوئی اوقات ہی نہیں ہے نا اس جعلی سرکار کی. ادھر سے جو ہوگا وہ یہ ہے کہ ہم کسی پریشر میں نہیں ہیں. یہ ون ون فارمولا ہے، اس کے علاوہ دوسرا کوئی فارمولا ہے نہیں اس ٹگ آف وار سے نکلنے کا. پھر کہتے ہیں بشرا بی بی کا کسی سے کوئی رابطہ نہیں ہے، یہ محض پروپیگنڈا ہے. ہماری مذاکراتی کمیٹی ہی ان معاملات کو دیکھ رہی ہے. اسلام آباد قتل عام کو 6 ہفتے ہو چکے ہیں. آج انہوں نے کھل کر بولا ہے 26 نومبر پہ 6 ہفتے ہو چکے ہیں. ہمارے گمشدہ افراد کو لے کر حکومت کی طرف سے کوئی پیش رفت نہیں کی گئی. یہ مذاکرات کی کامیابی میں حکومت کی غیر سنجیدگی کا منہ بولتا ثبوت ہے. عمران خان صاحب پھر کہتے ہیں پاکستان میں معیشت کا حال بدترین ہے، گروتھ ریٹ 0 ہے. مصنوعی طریقے سے ڈالر کو قابو میں رکھنا کوئی معاشی کامیابی نہیں ہوتی. ملک میں ترقی صرف سرمایہ کاری سے آتی ہے، اور سرمایہ کاری کبھی ایسے ملک میں نہیں آتی جہاں قانون کا وجود ہی فوت ہو چکا ہو، عدالتیں آزاد نہ ہوں، دہشت گردی ہو، جہاں اصل عوامی نمائندگان حکومت کی بجائے جیلوں میں ہوں. ایسا ملک کبھی ترقی کر ہی نہیں پاتا. یہ عمران خان صاحب کے کوٹ اینڈ کوٹ جملے ہیں. اور پاکستان جیسے ملک میں میرٹ کی حالت کیا ہے، میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. یہ حال ہی میں UAE کے سربراہ کو رحیم یار خان کے اندر ریسیو کیا گیا. UAE کے سربراہ کو رحیم یار خان کے اندر ریسیو کیا گیا. 6 مہینے سے شیخ خلیفہ بن زائد سکول کے بچوں کی یہ پریکٹس کرائی جا رہی تھی کہ آپ نے فلاورز پیش کرنے ہیں اور ریسیو کرنا ہے چیف گیسٹ کو جو UAE سے آ رہے ہیں. اور وہاں پر اچانک سے ایک دن پہلے پتہ چلتا ہے کہ صوبے کی وزیر اعلیٰ اور ملک کے وزیر اعظم صاحب تشریف لا رہے ہیں، اس لیے بچے وہاں نہیں آ سکتے. تو وہ بچے جو میرٹ کے اوپر پھول پیش کرنا چاہ رہے تھے، وہاں پر میرٹ کا قتل عام ہوا. تو باقی تو بات ہی ختم ہو گئی. یہ میرے پاس ذاتی سورسز سے خبر آئی ہے رحیم یار خان کے اندر سے. یہ حالات ہیں. اور ہمارے ہاں میرٹ کا حال کیا ہے، یہ کوٹ ٹویٹ کیا ہے مریم نواز شریف صاحبہ نے. کسی بچی نے انہیں اجرک پہنائی، تو کوئی زہرا بلال نام کی خاتون ہے یا ID ہے، انہوں نے ٹویٹ کیا ہوا ہے پکچر کے ساتھ کہ دس اجرک از لو، یعنی انہوں نے ایموجی بنائی ہے، جس کے اوپر مریم نواز شریف صاحبہ کوٹ ٹویٹ کر کے کہتی ہیں گفٹڈ ٹو بی بائی اے گرل اسٹوڈنٹ. اب ایسی انگریزی، ایک اتنی بڑی پوزیشن پہ بیٹھا ہوا بندہ، انگریزی کوئی پروٹوکول نہیں ہے، کوئی میئرنگ ٹول نہیں ہے، کوئی اسکیل نہیں ہے جس پر کسی کی قابلیت کو پرکھا جائے. لیکن بہرحال اسکیل تو ہے، اس کو آپ اگنور بھی نہیں کر سکتے. تو وہ آپ بچوں کو پڑھاتے ہیں، بچوں کو سکھاتے ہیں، اور یہاں حالت یہ ہے کہ گفٹڈ ٹو بی بائی اے گرل اسٹوڈنٹ. گفٹڈ بائی اے گرل اسٹوڈنٹ ہوتا سیدھا سیدھا، کوئی بات ہی نہیں تھی پیچھے کرنے والی کہ یہ والی اجرک ایک بچی کی طرف سے گفٹ کی گئی ہے. گفٹڈ ٹو بی کا مطلب کیا ہے، یہ میری آج تک سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ کیا کہنا چاہتے. ویسے انگریزی میری بھی کوئی نہیں چنگی نہیں آ گئی، لیکن میرٹ والے اسکولوں میں پڑھے. آگے چلتے ہیں جی. قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ 13 جنوری کو بلانے کا فیصلہ کر لیا گیا. قومی اسمبلی کا وزارت پارلیمانی امور نے قومی اسمبلی اجلاس 13 جنوری کی شام بلانے کی سمری بھجوا دی ہے. اچھا، اب 13 جنوری کو جو ہے وہ فیصلہ بھی سنایا جا رہا ہے، القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کیس کا فیصلہ. اس دن بڑی ہیپننگ ہوگی. تو یہ والا جو ورکنگ ویک ہے، یہ اور نیکسٹ ویک، یہ دونوں ویک بڑے امپورٹنٹ ہیں. جیسے جیسے خبریں آتی رہیں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت، زیادہ بری لگتی ہے تو انتہائی معذرت، اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں طاقت کے بل پر نتیجے تبدیل کرنا، کب تک تم یہ راستے اختیار کرتے رہو گے، یہ چیزیں نہیں چلیں گی، ایک دن آئے گا پھر تمہارا انجام حسینہ واجد اور بشار الاسد والا ہوگا. یہ رانگ نمبر ہے، یہ رانگ نمبر.
मैं आपको पहले बता रहा हूं कैसे कर रहे थे, रॉन्ग नंबर है, फिर आपको ट्रक की बत्ती के पीछे लगा रहा है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा, ये मेरा पैसा नहीं बल्कि मेरा नहीं है, ये पंजाब की आवाम का पैसा है, लेकिन ये पैसा पिछले 76 सालों में आपको क्यों नहीं मिला? ये इसका जवाब भी आबाओ अजदाद से ही पूछा जा सकता है कि भाई वो पैसा किधर गया। और वैसे भी बाबूजी से भी पूछा जा सकता है, फिर सरदारी साहब से भी पूछा जा सकता है। ज़ाहिर है हुकूमत में इक़्तिदार में आप लोग थे, पंजाब में सबसे ज्यादा आप ही के लोगों ने हुकूमत की है। ये तो इमरान खान साहब की तो अभी आई ना, या परवेज इलाही साहब की बीच में एक दफा आई थी, वरना तो शहबाज शरीफ नवाज शरीफ चल रहा था, और अब मरियम नवाज शरीफ साहब, हमजा शहबाज शरीफ, यही खानदान ही चल रहा है। तो आपसे सवाल हो सकता है, और किससे हो सकता है? कैसे कर लेते हो यार। और व्लॉग से इतना ही, तो में याद रखिएगा अमेरिका से जो प्रेशर आ रहा है उसके नताइज आ रहे हैं, बिल्कुल आ रहे हैं। आने वाले चंद दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने इसके ऊपर यू शुड कीप एन आई ऑन दिस। और मैं अभी बैठा हुआ हूँ, जाहिर है आपके साथ राब्ते में हूँ। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।